बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या का नाबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी जिंदगी अच्छी गुजरी होगी। अब्दुल कादिर बलोच ने मुस्लिम लीग क्यों छोड़ी, मरियम नवाज ने शेर फोर्स क्यों बनाई, असल हकीकत क्या है, वो खबरें जो मीडिया आपसे छुपा रहा है वो खबरें आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस की जाएंगी। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए, ये चैनल अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ अगर नोटिफिकेशन बेल का बटन दबा लीजिएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सके। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं कि अब्दुल कादिर बलोच ने मुस्लिम लीग क्यों छोड़ी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रियासती अदारों के मुखालिफ बयानिए पर जमात के अंदर से आवाजें उठना शुरू होगी। नवाज शरीफ के जमात पर मुसल्लत किए गए इस बयानी के खिलाफ मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान के सदर अब्दुल कादिर बलोच ने जमात से अलहदगी का ऐलान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक नून लीग बलूचिस्तान के सदर और साबिक गवर्नर बलूचिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच ने पार्टी रुकनीयत से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने मौकफ इख्तियार किया कि पार्टी से अलहदगी की वाहिद वजह फौज मुखालिफ बयानिया है। यहां पर उन्होंने तौर पर जो बयान दिया उसमें वो कहते हैं कि स्टेज के ऊपर हमारे जो लोग थे उनको नहीं बुलाया गया, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो नवाज शरीफ का पाकिस्तान फौज के खिलाफ बयान है और जो कि उन्होंने रियासती अदारों को टारगेट किया, उसके ऊपर मैं नून लीग से इलाकी इख्तियार कर रहा हूं। वो कहते हैं कि मैं खुद फौज का हिस्सा हूं, मैं फौज का हिस्सा रहा हूं, मैं था, हूं और रहूंगा। यह कहना था अब्दुल कादिर बलोच का। तो अब्दुल कादिर बलोच कहते हैं कि जब जो नवाज शरीफ हैं उनकी तरफ से इस तरह का रवैया इख्तियार किया गया तो मैंने ये यहां पर बेहतर समझा कि किसी तरीके के साथ मैं ये जो जमात है मुस्लिम लीग उससे मैं किनारा कशी इख्तियार कर लूं। तो फिर मैंने किनारा कशी इख्तियार कर ली। अब मैं मुस्लिम लीग नून का बिल वास्ता या बिला वास्ता उनके साथ किसी किस्म का मेरा कोई लिंक नहीं है। अब मेरा नून लीग के साथ जो तलकात थे, जो मैं इतने बड़े ओहदे के ऊपर फायज रहा, तमाम तर चीजें अब खत्म हो गई हैं, मैं नून लीग का हिस्सा नहीं रहा। दूसरी खबर, मरियम नवाज शरीफ ने शेर फोर्स क्यों बनाई। यहां सबसे पहले मैं आपको शेर फोर्स का रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने यहां पर स्क्रीनशॉट लगाकर मैं बता देता हूं। उसके ऊपर शेर फोर्स के ऊपर, यानी कि जब आपने शेर फोर्स है उसके लिए अगर आपने इस शेर फोर्स में रजिस्ट्रेशन करनी है या करवानी है तो आपको यह फॉर्म फिल करना पड़ेगा। इस फॉर्म में जो पहली शीट है, जो कि पहली, अगर आप कह लेंगे पहली इनकी तरफ से रिक्वेस्ट है, वो ये है कि वोट के तकद्दुस की बहाली के लिए क़यादत के हर प्रोग्राम में हाजिर रहने का पाबंद और मकासद के असूल तक क़यादत की हर वक्त तैयार रहूंगी या रहूंगा। यहां पर ये हल्फन बयान ले रहे हैं कि आप जब कहेंगे, जैसे कहेंगे, हम हर वक्त आपके लिए तैयार रहेंगे। इसकी जो दूसरी शिक है वो यूं है कि वोट की इज्जत की खातिर रियासती अदारों से खौफ को पसे पुश डालकर टकराव से दरेग नहीं करूंगा या करूंगी। यानी कि रियासती अदारों के खिलाफ अगर आपको जाना पड़े तो तब भी आप जाएंगे। नंबर 3 के ऊपर आता है कि हर प्रोग्राम में नज़्म ज़ब्त और पाकिस्तानी कानूनों के मुताबिक मखलूते खातर रहूंगा। नंबर 4 पर क़यादत के हर फैसले पर बगैर किसी सवाल के सर तस्लीम खम करूंगा। नंबर 5, बैरून मुल्क इलाज के गर्ज से मुकीम क़यादत को जबरदस्ती पाकिस्तान लाने के इक़दाम किए गए तो उसके मुखालफत में जेल जाने से भी नहीं हटूंगा या हटूंगी। यहाँ पर नंबर जो 6 के ऊपर जो इसका नंबर जो आता है वो है सोशल मीडिया पर क़यादत की बयानी की तशहीर के लिए सरगर्म रहूंगी। नंबर 7, किसी बयानी पर फैसले से पीछे हटने का इख्तियार सिर्फ क़यादत के पास होगा। मैं हर फैसले का खैर मकदम करूंगा। इसके अलावा आपने दस्तखत करने हैं, शर्त कार्ड नंबर देना है और फोन नंबर देना है। यह मैंने आपके सामने तमाम तर चीजें पढ़ ली। मैंने आपको बता दिया
کہ مسلم لیگ شین کا یعنی کہ مسلم لیگ شیر فورس جو کہ مریم نواز شریف نے بنائی، سب سے پہلے جو عثمان ڈار ہے وہ کہتے ہیں کہ مریم نواز شریف نے ہماری نقل ماری ہے، لیکن یہاں پر وہ نقل تو مار رہی ہیں لیکن اس بندے کو اتنا پابند کر رہی ہیں، یعنی کہ وہ بندہ آپ کے ماتحت ہوگا، جب آپ چاہیں گی جیسے یہ پارٹی چاہے گی وہ اس بندے کو کنٹرول کرے گی۔ وہ حلفاً یہ بیان دے رہا ہے اور حلفاً اقرار کر رہا ہے یا کر رہی ہے کہ آپ کے ووٹ کی عزت کی خاطر ہر طرح کے ریاستی اداروں کو جو خوف ہے اس کو پس پش ڈال کر ٹکراؤ کے لیے دریغ نہیں کروں گا یا کروں گی، اور جو بیرون ملک علاج کے لیے گیا ہے یعنی کہ نواز شریف، اگر اس کے فیصلے کے خلاف کسی بھی پارٹی نے یہاں پر کوئی بھی غلط قدم اٹھایا تو پارٹی اس کے خلاف ایکشن لے گی، یعنی کہ یہ یہاں پر آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ کس قسم کی خطرناک تحریک ہے، کس قسم کی خطرناک شیئر فورس ہے۔ آج مریم نواز شریف نے شیئر فورس کی جو افتتاحی تقریر تھی وہاں پر انہوں نے غریبوں کا، خصوصاً جو اسٹوڈنٹ ہیں وہاں پر انہوں نے ایک نئی چیز انہوں نے کرنے کی کوشش کی، جو کہ وہ کہہ رہی تھی میرے بچوں، میرے پیارے بچوں، آپ میرے بچے ہیں۔ پتہ نہیں ان کو پہلے جب ان کی حکومت تھی تو اس ٹائم ان کے بچے یاد نہیں آتے تھے، پاکستان کے بچے یاد نہیں آتے تھے، اور آج ماڈل ٹاؤن میں ہی کھڑے ہو کر شیئر فورس کی افتتاحی تقریب کی گئی، اور ماڈل ٹاؤن میں جو واقعہ ہوا وہ آپ کو یاد ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ آپ نے یہ شیئر فورس بنا دی، ماڈل فورس کے جو وہاں پر قتل ہوئے ان کو انصاف کب ملے گا، کب اس کے اوپر بات چیت کریں گے؟ نہیں، اس کے اوپر بات نہیں کرنی۔ شیئر فورس میں آپ کو آج لیپ ٹاپ یاد آگے، آپ کہتے ہیں کہ آپ کے دور حکومت میں لیپ ٹاپ ملے، میں یہاں پر میں گواہی دیتا ہوں اس چیز کی، اور میں کہتا ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ جس بندے کو لیپ ٹاپ ملے وہ اسٹوڈنٹ بھی نہیں تھا۔ آپ نے اپنے جو سیاسی ورکر تھے ان کو لیپ ٹاپ دیے، میں کئیوں کو جانتا ہوں جنہوں نے لیپ ٹاپ حاصل کیے، وہ لیپ ٹاپ جو کہ اسٹوڈنٹ کو ملنا تھا وہ آپ کے سیاسی ورکرز کے جیب میں گیا، پیٹ میں گیا، یا جو مرضی کہہ لیں، کیونکہ اس لیپ ٹاپ کو وہ بیچ بھی سکتے تھے اور کئیوں نے بیچے، میرے سامنے بکے۔ یہاں پر یہ جو خبریں ہیں یہ چیزیں میڈیا پر ڈسکس نہیں ہوتی، میڈیا یہ چیزیں نہیں بتا رہا، میڈیا خاموش ہے۔ اگر عمران خان صاحب کے اوپر بات کرنی ہوتی تو میڈیا پر ویلا مچ چکا ہوتا، لیکن میڈیا نواز شریف اور مریم نواز شریف صاحبہ کے اوپر خاموش نظر آتا ہے۔ یہ تھی ابھی تک کی خبریں، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا، چینل سبسکرائب کر لیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک نہیں دے اجازت، جاتے جاتے یہ بتائیے گا کہ کیا آپ شیئر فورس کا حصہ بنیں گے یا نہیں۔ اللہ